माशाअल्लाह, मौला आपको सलामत रखे, मौला कोई गम न दे सिवाय हमें हुसैन बादशाह के। जिस अंदाज में दूर से करीब से आप सफ़र करके आते हैं, मौला आपका इस बारगाह में आना कबूल व मंजूर फरमाए। मौला आपकी नौकरियाँ, आपकी ड्यूटियाँ कबूल व मंजूर फरमाए। जिस अंदाज में जहाँ जहाँ मोमिनीन सफ़े अज़ाब बिछाए हुए हैं, अपनी नौकरी अपनी ड्यूटी पेश कर रहे हैं, हुसैन पाक की पाक अम्मा उनकी ये नौकरियाँ कबूल फरमाए। और सबसे बड़ी दुआ हमारे पर्दे वाले वारिस का जल्द ज़हूर हो। मिल के एक सलवात पढ़ें बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। माशाअल्लाह, आपकी भरपूर तवज्जो है, मजलिस अज़ा में आप बैठे हैं। आज मौला गाजी के अलम की सरकार वफा के अलम पाक की शबी बरामद होगी, उन्हीं का जिक्र होगा इंशाअल्लाह। ज़ाकिर साहब आएंगे, आसिफ भाई बड़ा खूबसूरत अंदाज़ है उनका, फ़ज़ाइल व मसाइब आपके सामने पेश करेंगे। मुझे बस उसके बारे में कुछ जिक्र करना है, उस शहज़ादे के बारे में अर्ज़ करना है जिसकी कल इस बारगाह में आपने रस्म मेहंदी बरामद की, खूब मातम किया। मासूम वली ज़ीशान पे सर कर्रार की शक्ल में ढाले हैं, मासूम वली ज़ीशान पे सर कर्रार की शक्ल में ढाले हैं। अल्फाज अलग आवाज़ जुदा अंदाज भी खूब निराले हैं। मासूम वली ज़ीशान पे सर कर्रार की शक्ल में ढाले हैं। अल्फाज अलग आवाज़ जुदा अंदाज भी खूब निराले हैं। इन दहन दरीदा कुत्तों को अब्बास के मलका क्या समझे, सज्जाद से लेकर बाकिर तक सब शेर इसी ने पाले। सज्जाद से लेकर बाकिर तक सब शेर इसी ने पाले हैं। और माशाअल्लाह, मैंने अभी जिक्र किया था, मैं जितनी बार अज़ा खाने में गया आया, ज़मीन पर ही मुझे मेराज का मज़ा आया। आज़ान सुनते ही होंठों से निकला नामे हुसैन, मैं एक सांस से काबे से करबला आया। मैं एक सांस में काबे से करबला आया। किसी को देखने के लिए आंखें खोलना पड़ती हैं, किसी को देखने के लिए आंखें खोलना पड़ती हैं। पलक झपकते ही हासिल नियाज हो जाए, मेरे खुदा मुझे बस इतनी मार्फत दे दे, मैं या हुसैन कहूँ और नमाज। मैं या हुसैन कहूँ, मैं या हुसैन कहूँ, मैं या हुसैन कहूँ और नमाज हो जाए। आपकी तवज्जो हो गई इंशाअल्लाह। अली सितम को सरासीम करने वाला है, अली सितम को सरासीम करने वाला है। अतश को कौसर व तस्नीम करने वाला है। अतश कहते हैं प्यास को, अली सितम को सरासीम करने वाला है। अतश को कौसर व तस्नीम करने वाला है। अली नसीबों में तरमीम करने वाला है, अली नसीबों में तरमीम करने वाला है। अतश को कौसर व तस्नीम करने वाला है, अली नसीबों में तरमीम करने वाला है। जो अकीदत की मेराज पे बैठे हो, अली नसीबों में तरमीम करने वाला है। अली ही रिज़्क़ की तकसीम करने वाला है, अली ही रिज़्क़ की तकसीम करने वाला है, अली ही रिज़्क़ की तकसीम करने वाला है। सवालियों की सदा अब तक असीर हो जाए, अली न दे तो ज़माना फकीर हो जाए, अली न दे तो ज़माना। नाराए हैदरी। एक सलवात पढ़े माशाअल्लाह। बड़ा खूबसूरत आपने सुना। शहजादे के बारे में मैंने अर्ज किया था, कासिम सरे अफलाक वली इब्ने वली है, कासिम सरे अफलाक वली इब्ने वली है। किस्मत भी तो कासिम की हवेली में बली है, किस्मत भी तो कासिम की। ये कसीमुन नार वल जन्ना का पोता है, जो जो जन्नत लेना चाहते हो आज इस फर्श ज़मीन पे बैठ के, कासिम सरे अफलाक वली इब्ने वली है। कासिम भी तो किस्मत भी तो कासिम की हवेली में पली है। तरफैन से कासिम को मिले नूर के रिश्ते, तरफैन से कासिम को मिले नूर के रिश्ते। ननिहाल मोहम्मद है तो दनिहाल अली है, ननिहाल मोहम्मद है
मुस्तजद हाल अली है और शहर अनवार में नूर अजली लगता है, शहर अनवार में नूर अजली लगता है, हर बुज़र्ग की दुनिया का वली लगता है, हर बुज़र्ग की दुनिया का वली लगता है, हर बुज़र्ग की दुनिया का वली लगता है। अल्लमा निकला है 10 लाख के मुंह से यकदम, अल्लमा निकला है 10 लाख के मुंह से यकदम, जो भी इन खैमों से निकले वो अली लगता है, जो भी इन खैमों से निकले वो अली लगता है। उस शेर का वारिस है कि जो कहर जली है, उस शेर का वारिस है कि जो कहर जली है, खुद हर्ब की और ज़र्ब की दुनिया का वली है, खुद हर्ब की और ज़र्ब की दुनिया का वली है। जब ये जंग देखी ना शहजादे की, ये मलून बिस्र साद मलून टीले पे आया, क्या कहता है? खुद हर्ब की ज़र्ब की दुनिया का वली है, सब टूट पड़ो वरना मिटा देगा सभी को, बाहर से ये कासिम सही अंदर से अली है, बाहर से ये कासिम सही। एक सलवात पढ़े बार मोहम्मद माशाअल्लाह। आपकी तवज्जो हो गई, जाकिर साहब आ गए हैं। कुदरत किस्मत रुकू पजीर है इसके सलाम में, किस्मत रुकू पजीर है इसके सलाम में, इस्लाम सरनगू है कहीं एहतराम में, इस्लाम सरनगू है कहीं एहतराम में। काफ अलिफ सीन मीम, शहजादे के नाम के ऊपर मिसरा पढ़ने लगा हूँ। किस्मत रगू पजीर है इसके सलाम में, इस्लाम सरनगू है कहीं एहतराम में। कुदरत इलाही सलाम मुकद्दस के हर चुन, कुदरत इलाही सलाम मुकद्दस के हर चुम। अल्लाह के 4 नाम है कासिम के नाम, अल्लाह के 4 नाम है कासिम के नाम में। और आपने कल जाकिर साहब से सुना, ये अरज़क शामी मलून आया हुआ था। अर्ज करूं, अरज़क से चला, अरज़क से लड़ाई को चला शेर का शागिर्द, अरज़क से लड़ाई को चला शेर का शागिर्द। ये मौत को भी मौत से आगाह नहीं करते, ये मौत को भी, ये मौत को भी मौत से आगाह नहीं करते। मकतल में बताती हैं ये कम सिन की अदाएं, मैदान में हम उम्र की परवाह नहीं करते, मैदान में हम उम्र की। 17 अपने बदतरीन शागिर्द, बद नस्ल शागिर्द, 4 बद नस्ल बेटे और एक खुद ये हरामी, 22 नौजवानों का लश्कर लेके ये शहजादे की तरफ बढ़ा। ये करबला में आया था, 2000 जवानों से ये अकेला लड़ता था। जब तिसरे साद ने कहा ना, जा हसन बादशाह का बेटा आया हुआ है, कहता है मैं तो करबला में अब्बास से लड़ने आया हूँ, इस कमसिन से लड़ना मेरी तौहीन है। बस ये सुनना था कि ये हाशमी जवान है, कासिम इब्न हसन है, और जब इसके 4 बेटों को शहजादे ने फिन्नार कर दिया और जब इसके 22 बदतरीन बद नस्ल गुलामों को शहजादों के हाथों कत्ल हुए, तो यह बदमस्त हाथी की तरह चला। उधर से मेरे मौला गाजी अब्बास चले, टीले पे आए, हुसैन बादशाह से इजाज़त ली कि मौला मुझे कुछ गुर शहजादे को बताना है और कुछ इस मलून से भी कहना है, मुझे आप जाने दें। मौला ने इजाज़त दी, टीले पे आए। टीले पे आकर मेरे मौला ने इस अरज़क शामी की तरफ देख के एक जुमला कहा। मौला फरमाते हैं हम आले मोहम्मद हैं, किसी को धोखे में नहीं रखते, मत समझना कि ये कमसिन है, मत समझना ये छोटा है, ये अली का अली पोता है। हम आले मोहम्मद बगैर आगाह किए हमला नहीं करते। अरज़क जरा समझ कर जाना, क्यों? अल्लाह का इरादा है, दलेरों का पिसर है, अल्लाह का इरादा है, दलेरों का पिसर है। जो इससे उलझता है, जुमला आपका अगले साल तक ज़हन में रहेगा। इन बदनस्लों के लिए इससे बड़ा जुमला मेरे मौला दे नहीं सकते थे। अल्लाह का इरादा है, दलेरों का पिसर है, जो इससे उलझता है वो ढेरों का पिसर है।
ارادہ ہے، دلیروں کا پسر ہے جو اس سے الجھتا ہے، وہ ڈھیروں کا پسر ہے۔ ارزق ذرا کتوں سے کہو پاس نہ آئے، عباس کا شاگرد ہے، شیروں کا پسر ہے۔ عباس کا شاگرد ہے، شیروں کا پسر ہے، عباس کا شاگرد ہے، شیروں کا پسر ہے۔ اور بس سلام کے چند جملے قاسم کے ذکر کی ہے، جلدی سے آپ کی توجہ ہو گئی، قاسم کے ذکر کی ہے، تعظیم کم سے کم، قاسم کے ذکر کی ہے یہ تعظیم کم سے کم، اتری خدا کے نور کی تقسیم کم سے کم، اتری خدا کے نور کی تقسیم کم سے کم۔ قاسم کی جد نے تخت سلونی سے یہ کہا، قاسم کی جد نے تخت سلونی سے یہ کہا، سمجھو کہ میں رجب ہوں بلا جیم کم سے کم، سمجھو کہ میں رجب ہوں بلا جیم کم سے کم۔ اور قاسم کے دیکھ کر یہ بولا نبی کا لال، قاسم کو دیکھ کر یہ بولا نبی کا لال۔ قاسم کو مداوسن جملہ ضائع نہ کرنا، قاسم کو دیکھ کر یہ بولا نبی کا لال، قرآن حسن میں ہے یہ حامیم کم سے کم، قرآن حسن میں ہے یہ حامیم کم سے کم۔ ان بادشاہ گھروں کی بلندی بتائے کون؟ ایک سلوات پڑھنے والا قاسم کو دیکھ کر یہ بولا نبی کا لال، قرآن حسن میں ہے یہ حامیم کم سے کم۔ ان بادشاہ گھروں کی بلندی بتائے کون؟ ان بادشاہ گھروں کی بلندی بتائے کون؟ مزدور جن کے گھر میں ہو ابراہیم کم سے کم، مزدور جن کے گھر میں ہو ابراہیم کم سے کم، مزدور جن کے گھر میں ہو۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، یہ جنت کا فرش سمجھ کے، جنت کا حصہ سمجھ کے یہاں بیٹھا کرو، اور جب اس شہزادے کا ذکر ہو تو مانگا کرو وہ جنت جس کے پیچھے دنیا دیوانی ہے۔ میں نے کیا کہہ رہا ہوں؟ ان بادشاہ گھروں کی بلندی بتائے کون؟ مزدور جن کے گھر میں ہو ابراہیم کم سے کم۔ قاسم سے جو ملے علم نکلا آپ نے مانی منتے، جھولا نکلا آپ نے منتے مانی، مولا کا رہوار آیا مہندی برآمد ہوئی، آپ نے دعائیں کی، آپ نے منتے مانگی، آپ نے دعائیں کی۔ آج میں کیا کہہ رہا ہوں؟ آج میں اس مولوی کو چیلنج کر رہا ہوں جو کہتا ہے کہ ان سے مانگنا صحیح نہیں ہے، جائز نہیں ہے، اس کو چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں قاسم سے جو ملے وہ اللہ سے نہ مانگ کر مولوی مزاج میں ترمیم کم سے کم۔ قاسم سے جو ملے وہ اللہ سے نہ مانگ کر مولوی مزاج میں ترمیم کم سے کم۔ اور کوئی نہ جائے آج تبرک لیے بغیر، میرے شہزادے کا ذکر ہے نا، کوئی نہ جائے آج تبرک لیے بغیر۔ مولا آپ سب کو جھولیاں بھر کے عطا کرے، مولا رزق عطا کرے، مولا بزرگوں کو اپنے جوار رحمت میں جنت میں جگہ عطا کرے جو دنیا سے چلے گئے ہیں۔ مولا تمام مومنین کی آج کی شب و ذکر کے صدقے میں، شہزادہ قاسم کے بلند ذکر کے صدقے میں آپ سب کی جھولیاں اپنی اپنی نعمتوں سے بھر دے۔ میں کہہ رہا ہوں کوئی نہ جائے آج تبرک لیے بغیر، ہونی ہے آج خلد کی تقسیم کم سے کم، ہونی ہے آج خلد کی تقسیم۔ ایک سلوات پڑھی بات محمد ماشاءاللہ وقت کافی ہو چکا۔ بڑی پردرد شہادت ہے اس شہزادے کی، نہیں پڑھی جا سکتی۔ کل ذاکر صاحب نے بھی آپ کے سامنے چند جملے پیش کیے، دو جملے میں پیش کروں گا۔ گھبرا کے شرما کے پرسہ نہیں دینا، آج اس بی بی کو پرسہ دینا ہے جو 50 ہجری میں اس شہزادے کے بابے کے جگر کے ٹکڑے اپنے ہاتھوں میں لیتی رہی، اور کربلا میں اس شہزادے کی بس عزادارو، ہندوستان میں ایک رواج ہے، رواج چلا آ رہا تھا بنارس میں
ایک بہت مشہور شخصیت تھی، اب وہ دنیا سے چلا گئی، لیکن ان کی نسلوں میں ابھی بھی بسم اللہ خان نام ہے اس کا۔ بنارس میں جب اس شہزادے کی مہندی نکلتی ہے، 7 محرم کو مہندی کا جلوس برآمد ہوتا ہے، تو یہ امام بارگاہ کے دروازے پہ بیٹھ کے شہنائی بجاتا ہے، اور اس کی آواز میں کوئی ایسا، شہنائی کے پرسوز سوز میں کوئی ایسا درد ہوتا ہے کہ نوجوان کما ماتم کرتے ہیں، خون بہاتے ہیں، اپنے آپ کو تماچے مارتے ہیں، قیامت کا سماں ہوتا ہے، بے ہوش ہو جاتے ہیں لوگ۔ بی بی سی کے نمائندے نے ایک انٹرویو لیا، گوگل پہ انٹرویو موجود ہے، اس بنارس خان سے، بسم اللہ خان سے، کہ بنارس میں یہ جو تم شہنائی بجاتے ہو تو لوگ اتنے بے چین کیوں ہو جاتے ہیں؟ لوگ اس طرح سے اپنا خون کیوں بہاتے ہیں؟ اس طرح سے اپنے تماچے اپنے آپ کو کیوں مارتے ہیں؟ تو وہ کہنے لگا کہ بی بی سی کے نمائندے نے جب یہ کہا نا، ہے تو یہ ایک ساز، شہنائی ہے، یہ ایک ساز ہے۔ کہتا ہے کہ جو سننے والے ہوتے ہیں نا، ان کو اس شہنائی کے ساز میں قاسم کی ماں کے بین سنائی دیتے ہیں۔ یہ ہے میرا شہزادہ۔ آپ نے ذاکر صاحب سے سنا، اتنا خوبصورت یہ شہزادہ تھا۔ جب یہ مکالمہ ہوا نا شہزادہ علی اکبر اور مولا غازی عباس میں، قبلہ اظہر حسن زیدی صاحب بھی پڑھا کرتے تھے، قبلہ نسیم باز صاحب سے بھی ہم نے سنا کہ کل میدان میں پہلے میں جاؤں گا، کل میدان میں پہلے میں جاؤں گا۔ شہزادہ علی اکبر کہہ رہے تھے مولا غازی سے کہ آپ میرے بابا کا زور کمر ہو، آپ جاؤ گے ان کا زور کمر ٹوٹ جائے گا۔ اور جب شہزادہ علی اکبر کو مولا غازی سرکار فرما رہے تھے، تو حسین کی آنکھوں کا نور ہے، تو جائے گا تو میری آنکھوں کا نور ختم ہو جائے گا۔ اس شہزادے نے جب یہ جملے سنے، اپنے ہاتھ دونوں شہزادوں کے، چچا کے، بھائی علی اکبر کے قدموں پہ رکھے، کہا میں جو حسن کا یتیم ہوں، تیرے جانے سے بابا کا نور جاتا ہے، تیرے جانے سے بابا کا زور کمر جاتا ہے، میرے جانے سے تمہارے بابا کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، پہلے میں جاؤں گا۔ عزتدارو، جب یہ جملے حسین بادشاہ نے سنے نا تو روتے روتے زمین پہ بیٹھ گئے، شہزادے کو بلایا، گلے سے لگایا، منہ چوما، منہ چوم کے کہتے ہیں قاسم تیرے جانے سے میرا ایک نقصان نہیں ہوتا، اکبر جائے گا میرا ایک گھر اجڑتا ہے، غازی جائے گا میرا ایک گھر اجڑتا ہے، جب تو چلا جائے گا نا تو میرے 2 نقصان ہوں گے، ایک میرے بھائی حسن کی حویلی خالی ہو جائے گی اور ایک میری بیٹی کبرا اجڑ جائے گی۔ یہ ہے عزادارو۔ بس ایک روایت اور سن لو، آپ کی توجہ ہو گئی۔ تمام شہزادوں کو عزادارو جو شہداء کربلا کے گئے ہیں، مولا نے کچھ عجب انداز سے جدا کیا ہے۔ شہزادہ علی اکبر کو جب آخری وقت رخصت کا تھا، میرے مولا نے شہزادے کا سینہ چوما، غازی عباس کو رخصت کرنے لگے، مولا غازی کے دونوں بازو چومے، علی اصغر کا گلا چوما، شہزادے آن بادشاہ کا ماتھا، پیشانی چومی۔ اس شہزادے کی جب باری آئی نا، جب یہ رخصت کے لیے تیار ہو کے آیا، شہزادے نے مصلی نماز بچھایا، 2 زانو ہو کر تشہد کی حالت میں بیٹھے، کہتے ہیں قاسم آج میرے سامنے لیٹ جا، میں تیرا جوڑ چومنا چاہتا ہوں۔ بس اس انداز سے اس شہزادے کا کبھی رخسار چومتے ہیں، کبھی مہندی والے ہاتھ چومتے ہیں، کبھی گانے والے ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہیں، کبھی کوہنیوں کو چومتے ہیں، کبھی گردن کو چومتے ہیں۔ بس عزادارو اس انداز میں رخصت کر دیا۔ بس 2 جملے کہہ کے میں نے اجازت چاہوں گا۔ جب رخصت ہو گئے شہزادے، جنگ کی، فنار کیا، کئیوں کو یہ ایک ایک کر کے آتے رہے، یہ اس دنیا سے فنار ہوتے رہے، قتل ہوتے رہے۔ جب ارزق شامی ملون کو اس شہزادے نے جہنم واصل کیا، پسر سعد کے حوصلے پست ہونا شروع ہوئے، تمام فوج کو اس نے بلایا، آواز دی ٹوٹ پڑو، یہ شہزادہ اکیلے جنگ میں ہم اس سے نہیں جیت سکیں گے۔ بس عزادارو کئی لاکھ مارنے والے تھے،
कई लाख में घिर गया हसन बादशाह का बेटा, कई लाख में जब घिरा करबला की रेत हवा में उड़ी और एक आवाज आई, चचा हुसैन मेरी मदद को आओ, चचा हुसैन मेरा आखिरी सलाम, मेरे मौला तेजी से बढ़े। बस आखिरी जुमला है अज़ादारों, आपकी तवज्जो चाहिए, मेरे मौला तेजी से बढ़े, तेजी से बढ़े। मैंने कहा तेजी से बढ़े, बस इतनी तेजी से बढ़े। ये वो वाहिद लाशा है जो मेरे मौला हुसैन ने हासिल करने के लिए इन मलूनों से करबला के मैदान में जंग की। बस वो चंद लम्हों की जंग थी जब मेरे मौला शहजादे के करीब पहुंचे। दाएं के घोड़े बाएं चल चुके थे, बाएं के घोड़े दाएं चल चुके थे। शहजादा जब मदीने से चला था कासिम था, शहजादा जब करबला में पहुंचा कासिम था, आशूर की शब में कासिम था, मौला ने जीन पे सवार किया कासिम था, जीन पे जब तक था कासिम था, जमीन पे आया तकसीम हो गया। मेरे मौला ने अपना मामा खोला, करबला की रेत पे बैठे शहजादे को आवाजें देना शुरू की, शहजादे कहाँ हो, मेरे कासिम कहाँ हो। दाएं से आवाज आई, अस्सलामु अलैका या इमाम, इमाम मैं यहाँ हूँ। बाएं से आवाज आई, चचा मैं यहाँ हूँ। बस मेरे मौला टुकड़े चुनते जाते थे कि अचानक मौला हुसैन फरमाते हैं, मेरी एक तरफ निगाह गई, एक काले बुरके वाली बीबी थी, स्याह लिबास उसने पहना हुआ था, एक हाथ पर पहलू पर था और भागते हुए घोड़ों से कह रही थी, रुक जाओ, अपने पांव उठाओ, मेरा कासिम तुम्हारे पांव में, रुक जाओ, अपने सुम उठाओ, मेरा कासिम तुम्हारी पांव में फंस गया है। बस अज़ादारों, जिस अंदाज से भी शाह ने वो गठड़ी बना के, वो चादर को लपेट के, वो बेटी को बेटी से छुपा के, वो सीने से लगा के वो खयाम की तरफ आए, सदमा हुसैन ने ये उठाया है किस तरह, कासिम की लाश खेमे में लाया है किस तरह। परवाह ये बोली शाह से, कासिम जवान था, परवाह ये बोली शाह से, और मेरा कासिम जवान था, गठड़ी में मेरा लाल समाया है किस तरह। अला लानतुल्लाहि अला कौमिज़ ज़ालिमीन, अला लानतुल्लाहि अला कौमिज़ ज़ालिमीन, अला लानतुल्लाहि अला कौमिज़ ज़ालिमीन। सलवात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और अब आपके सामने फ़ज़ाइल मुसाहिब बयान करने के लिए आएंगे ज़ाकिर आसिफ अली करबलाई साहब। तमाम मोमिनीन की सेहत व सलामती के लिए, इमाम ज़माना के ज़हूर के लिए मिल के बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, अहले बैत कुल दुश्मनाते लानत, आखी सैयदादा हक खाड़ालियाते लानत, अली रखड़ालियाते लानत, सैयदाले पाकीज़ा खानदान ते बुलंद तर सलावत।